पुराने वक्तों की बात है। समुंदर के पास एक छोटी सी झोंपड़ी में एक बेवा औरत अपने छोटे बेटे के साथ रहती थी। वो हर दिन समंदर के किनारे जाकर माहीगीरों की बची हुई मछलियां चुनकर लाती और यही उनका खाने पीने का जरिया था। एक दिन जब वो मछलियां चुन रही थी तो थोड़े फासले पर एक जहाज आकर रुक गया। जहाज से कुछ लोग उतरे जिनके हाथों में दूरबीनें थी और वो सीधा उसी गरीब औरत की तरफ आए। औरत ने मछलियां वहीं छोड़ दी और अपने बच्चे को सीने से लगाकर डर के मारे उन आदमियों को देखने लगी। उनमें से एक बूढ़ा आदमी था जो उस जहाज का कप्तान या सरदार लग रहा था। उसने दूरबीन से चारों तरफ देखा और कहा, हमसे बड़ी गलती हो गई है। धुंध की वजह से हम गलत जगह उतर गए हैं। ये वो जजीरा नहीं जिस पर हमें जाना था। फिर वो औरत के पास आया और नरमी से बोला, बहन क्या तुम यहाँ रहती हो? औरत ने थोड़ा झिझक कर जवाब दिया, जी मेरा घर यहीं करीब है। ये कहकर वो पीछे मुड़ गई ताकि वापस जा सके। कप्तान ने औरत को रोककर पूछा, क्या यहाँ आसपास कोई शहर है? हमें कुछ चीजें खरीदनी है। औरत ने कहा, नहीं यहाँ करीब कोई शहर नहीं है। वो लोग वापस जाने ही लगे थे कि कप्तान की नजर औरत की गोद में छुपे एक बच्चे पर पड़ी। वो उसे देखकर बोला, क्या प्यारा बच्चा है, ये बड़ा होकर बहुत बहादुर और अक्लमंद होगा। ऐ औरत, क्या ये तेरा बच्चा है? इसका बाप कहाँ है? ये सुनते ही औरत की आंखों से आंसू बहने लगे। वो रोते हुए बोली, ये बच्चा पैदा भी नहीं हुआ था कि इसके बाप का इंतकाल हो गया था। बूढ़े कप्तान ने आहिस्ता से सर हिलाया जैसे उसे औरत की हालत पर तरस आ रहा हो। फिर उसने बच्चे को गौर से देखा और कहा, ऐ औरत, मुझे लगता है कि अगर ये बच्चा तेरे पास रहा तो ये बड़ा होकर कुछ खास नहीं बन सकेगा। अगर तू वाकई इससे प्यार करती है और चाहती है कि ये कामयाब इंसान बने तो तू इसे मुझे दे दे। मैं इसे अपने बेटे की तरह पालूंगा। इसके बदले तू जितना चाहे मुझसे पैसा ले सकती है। माँ ने बच्चे को प्यार से देखा, फिर उसे अपने सीने से लगाकर बोली, नहीं, मैं अपने बच्चे को किसी भी कीमत पर नहीं दे सकती। यही मेरा आखिरी सहारा है। मैं मर जाऊंगी लेकिन अपने बच्चे से जुदा नहीं हो सकती। औरत ने अफसुर्दगी से कहा। कप्तान बोला, जरा सोचो, अगर ये बच्चा तुम्हारे पास रहा तो बस एक आम मुचेरे जैसा बनेगा, लेकिन अगर ये मेरे पास रहा तो मैं इसे ऐसा बड़ा इंसान बनाऊंगा जिस पर तुम्हें बहुत फख्र होगा। वो औरत सोचने लगी। एक तरफ माँ की मोहब्बत थी और दूसरी तरफ बच्चे का अच्छा मुस्तकबिल। कप्तान की शक्ल से लग रहा था कि वो बहुत अच्छा और रहमदिल इंसान है। आखिरकार औरत ने लरजते हाथों से बच्चे को कप्तान के हवाले कर दिया और कप्तान ने उसे पैसों की एक गड्डी दे दी। फिर वो बोला, ये पैसे रख लो, ये तुम्हारे 20 साल के खर्च के लिए हैं। मैं 20 साल बाद तुम्हारा बच्चा जरूर वापस लेकर आऊंगा, तुम बिल्कुल फिक्र ना करो। ये कहकर कप्तान ने वो बच्चा लिया और जहाज में बैठकर वहां से चला गया। माँ देर तक समंदर किनारे खड़ी जहाज को देखती रही। फिर जब वो जहाज नजरों से गायब हो गया तो वो आहिस्ता आहिस्ता घर चली आई। इस बात को अब 18 से 20 साल गुजर चुके थे। वो छोटा बच्चा अब जवान हो चुका था। कप्तान ने उसका नाम जैद रखा था। जैद ने अपनी सारी उम्र जहाज पर गुजारी। वो बहुत कम जमीन पर आया। उसकी जिंदगी जहाज ही बन गया था। जब जैद को होश आया तो थोड़ी उसकी समझदारी और थोड़ी कप्तान की तरबियत की बदौलत उसने जल्द ही समंदर से जुड़े सब काम सीख लिए। वो अब मलाही के सारे असूल जान चुका था। बूढ़ा कप्तान उसकी बहादुरी देखकर खुश होता और अक्सर चुपचाप बैठकर तंबाकू पीता, जबकि जैद जहाज़ों का ख्याल रखता। जैद को कभी कभी अपनी माँ याद आती। वो कप्तान से पूछता, अब्बा क्या मेरी माँ नहीं थी? कप्तान कहता, बेटा ये सवाल ना पूछो, तुम्हारी माँ बहुत अच्छी और नेक औरत थी। कप्तान आहिस्ता से बोलता ताकि जैद ना सुन ले, पता नहीं बेचारी माँ किस हाल में होगी। 4 साल से कोशिश कर रहा हूँ कि उससे जाकर मिल आऊं, मगर हर बार कोई ना कोई मुश्किल आ जाती है। जैद जिस जहाज पर काम करता था वो एक बहुत बड़े ताजिर का था। उस ताजिर के पास ऐसे 5 और जहाज भी थे जिनसे वो पूरी दुनिया में कारोबार करता और खूब पैसा कमाता। जब इस बार जैद का जहाज माल बेचकर वापस आया तो बूढ़े ताजिर ने कप्तान को बुलाया और कहा, दोस्त, मेरी उम्र अब 80 साल हो चुकी है। मैंने सारी जिंदगी बहुत दौलत कमाई है और अल्लाह का शुक्र है मुझे किसी चीज की कमी नहीं है। बस एक ख्वाहिश बाकी है,
जिसे मैं मरने से पहले जरूर पूरी करना चाहता हूँ। मैं दिल में एक आरज़ू लिए दुनिया से जाना चाहता हूँ, और वो ये कि मेरी औलाद होती। खैर, ये मेरी किस्मत का लिखा था। अब मैं काफी बूढ़ा हो चुका हूँ, इसीलिए चाहता हूँ कि अपनी सारी दौलत किसी अच्छे और ईमानदार इंसान को दे दूं। तुमने मेरी खिदमत की है और मेरे ख्याल में तुम ही सबसे ज्यादा हकदार हो, अगरचे तुम भी बूढ़े हो चुके हो और तुम्हारे यहाँ भी कोई बच्चा नहीं है। ये सुनते ही कप्तान बोला, जनाब, शायद आपको मालूम नहीं, मेरा एक बेटा है, 18 साल का जवान और काबिल। मैंने उसे मलाही के सब हुनर सिखा दिए हैं और अब वो इतना समझदार है कि बड़े बड़े जहाज़ों के कप्तान भी उसकी अकल को मानते हैं। ताजर हैरतज़दा होकर बोला, मगर तुमने तो हमें कभी नहीं बताया कि तुम्हारा बेटा भी है। कप्तान ने जवाब दिया, मुझे नहीं लगा था कि ये बात मुझे सबको बतानी चाहिए। कप्तान ने कहा, मेरे ज़ाती मामलात से आपका क्या लेना देना? ताजिर बोला, क्यों नहीं, मुझे ज़रूर दिलचस्पी है। तुम अपने बेटे को मेरे पास लाओ। कप्तान अपने बेटे को साथ ले आया। बूढ़े ताजर ने गौर से जैद को देखा और कहा, वाह नौजवान, क्या तुम मेरे साथ रहोगे? मैं अपनी सारी दौलत तुम्हें दे दूंगा और तुम मेरे बेटे कहलाओगे। जैद कुछ देर सोचता रहा, फिर बोला, जनाब, मैंने पूरी जिंदगी समंदर में गुजार दी, लहरों से लड़कर बड़ा हुआ हूं, इसलिए मुझे समंदर से ही मोहब्बत है। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके साथ रहूं तो मुझे कोई मसला नहीं, मैं खुश होकर आपकी खिदमत करूंगा। उसी दिन से जैद ने ताजिर के साथ रहना शुरू कर दिया। उसे गोदामों का इंचार्ज बनाया गया। चंद दिनों में उसने इतनी समझदारी से काम किया कि माल की फरोख्त तेजी से बढ़ गई। इतने ज्यादा ग्राहक आने लगे कि उन सबको सामान देना मुश्किल हो गया। गोदामों में माल खत्म हो गया था और जहाज अभी वापस नहीं आए थे। यह देखकर जैद ने ताजिर से कहा, अगर आप इजाजत दें तो मैं खुद जहाज लेकर जाऊं और जल्दी सामान लेकर आऊं। अगर माल मजीद देर से आया तो कारोबार को बहुत नुकसान हो जाएगा। बूढ़े ताजिर का दिल ये नहीं चाहता था कि जैद चला जाए, लेकिन जब उसने जैद की जिद देखी तो उसने इजाजत दे दी। जैद अपने कई जहाज लेकर समंदर की लहरों में सफर पर रवाना हो गया। रास्ते में अचानक एक जबरदस्त तूफान आ गया। लहरें इतनी ऊंची हो रही थी जैसे 30-40 फुट ऊपर उठ रही हों, और जहाज ऐसे हिलने लगा जैसे कागज की कश्तियां हों। जैद घबराया नहीं, क्योंकि वो पहले भी कई तूफान देख चुका था, लेकिन उस वक्त सिर्फ एक जहाज उसके साथ होता था, जबकि अब कई जहाज उसकी क़यादत में थे। वो कभी एक जहाज को इशारे से समझाता, कभी दूसरे को, मगर तूफान हर लम्हा और ज्यादा खतरनाक हो रहा था। जल्द ही सारे जहाज एक दूसरे से बिछड़ गए और पानी की लहरें जिस तरफ ले गईं, वो उस तरफ बह गए। जैद का जहाज मशरिक की तरफ बह गया। उसने आखिरी बार दूरबीन से दूसरे जहाज देखने की कोशिश की, लेकिन उसे सिर्फ पानी की लहरें दिखाई दी। सारी रात जहाज लहरों पर डोलता रहा। सुबह तूफान खत्म हुआ तो कुछ आगे जाकर वो लोग एक बस्ती में पहुंचे, जहां एक मैदान में बहुत से लोग जमा थे और एक तरफ आग का बड़ा अलाव जल रहा था। उसके पास एक खूबसूरत लड़की रस्सियों से बंधी हुई पड़ी थी और ऐसा लग रहा था कि लोग उसे आग में डालने जा रहे हैं। जैद हजूम में से होते हुए आगे बढ़ा और जोर से कहा, ये तुम क्या कर रहे हो? तुम इस लड़की को क्यों जलाना चाहते हो? एक बूढ़ा आदमी बोला, ये बादशाह का हुक्म है कि इस लड़की को जिंदा आग में जला दिया जाए। फिर एक दूसरा शख्स जो नेक दिल लगता था, वो कहने लगा, इस लड़की ने हमारे बादशाह से वादा किया था कि वो 1 महीने बाद उससे शादी करेगी, मगर अब ये वादा तोड़ चुकी है, इसलिए बादशाह ने हुक्म दिया है कि इसे आग में जला दिया जाए। इसके घर वालों को तो कल ही मार दिया गया था, आज इसकी बारी है। लोग जैद से कहने लगे, तुम क्यों इस मामले में दखल दे रहे हो? अपना रास्ता लो। जैद ने एक थैली निकाली जो सोने के सिक्कों से भरी हुई थी और कहने लगा, ये लो, इसमें इतने सोने के सिक्के हैं कि तुम उम्र भर मजे से गुजारा कर सकते हो। ये लड़की छोड़ दो और बादशाह को जाकर कह दो कि हमने उसे जला दिया है। लोगों ने चुपचाप पैसे लिए और वहां से चले गए। लड़की ने जैद को शुक्रगुजार नजरों से देखा और कहा, अगर तुम ना आते तो मेरा अंजाम भी मेरे खानदान जैसा होता। तुम अजनबी लगते हो, तुम कौन हो? जैद ने कहा, मैं एक जहाज का कप्तान हूं और मिस्र जा रहा हूं ताकि तिजारत के लिए सामान खरीद सकूं। लड़की ने हैरत से कहा, तुम कोयला ले जा रहे हो? यहाँ के लोग तो कोयले के दीवाने हैं, वो उसे खाते भी हैं और बहुत कीमती मानते भी हैं। जितना कोयला लाओगे बदले में तुम्हें दुगना सोना देंगे।
لڑکی نے کہا تم شہر کے سب سے بڑے تاجر کے پاس جاؤ اور اسے بتاؤ کہ تمہارے پاس کوئلے سے بھرا ہوا جہاز ہے اور تم اسے بیچنا چاہتے ہو۔ وہ فوراً مان جائے گا اور بدلے میں تمہیں سونا دے دے گا، لیکن ہوشیار رہنا، جیسے ہی سودا مکمل ہو جائے اور سونا جہاز میں آ جائے فوراً لنگر کھینچنا اور یہاں سے نکل جانا۔ اگر تم نے دیر کی تو یہاں کے لوگ تم پر حملہ کر کے تمہارا جہاز اور سامان چھین لیں گے۔ زید نے لڑکی کی بات مان لی اور تاجر کے پاس گیا۔ زید نے عزت سے بات کی۔ جب زید نے بتایا کہ اس کے پاس کوئلے سے بھرا جہاز ہے تو تاجر خوش ہو گیا اور بولا کیا تم اسے بیچنا چاہتے ہو؟ تم جتنی قیمت مانگو گے میں تمہیں دوں گا۔ اگر سودا آج ہی طے ہو جائے تو بہت اچھا ہوگا۔ زید نے کہا مجھے کوئلے کے وزن کے برابر سونا چاہیے۔ وہ تاجر پہلے تو سوچتا رہا لیکن پھر مان گیا۔ زید نے کہا صبح 6 بجے تک سونا میرے جہاز پر آ جانا چاہیے، میں کوئلہ ساحل پر رکھ کر واپس چلا جاؤں گا۔ جب وہ واپس آیا تو وہی لڑکی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ اس نے سب باتیں سن لی تھی۔ وہ بولی تم اپنے ملاحوں کو ابھی سے بتا دو کہ جیسے ہی سونا جہاز میں آئے فوراً لنگر اٹھا کر نکل جائے، اگر دیر ہوئی تو یہ لوگ تم پر حملہ کر دیں گے۔ زید نے اپنے سب آدمیوں کو تیار رہنے کا حکم دیا۔ پوری رات جاگتے ہوئے گزر گئی۔ صبح ہوتے ہی تاجر سونا اونٹوں میں بھر کر لے آیا۔ زید پہلے ہی کوئلہ ساحل پر رکھ چکا تھا۔ جب سونا جہاز میں رکھ دیا گیا تو فوراً جہاز کو روانہ کر دیا گیا۔ تھوڑا آگے جا کر زید نے دوربین سے دیکھا تو کچھ لوگ ہاتھوں میں ڈنڈے لیے ساحل پر دوڑتے نظر آئے۔ دوسری طرف بوڑھا کپتان اور تاجر زید کے لاپتہ ہونے سے بہت فکر مند تھے۔ دونوں جہاز بڑی مشکل سے واپس آ چکے تھے مگر زید کا اب کچھ پتہ نہیں تھا۔ جب زید کا جہاز سمندر میں آتا ہوا دکھائی دیا تو بوڑھا تاجر اور کپتان بہت خوش ہوئے۔ جب انہیں پتہ چلا کہ وہ سونا بھی ساتھ لایا ہے تو ان کی خوشی اور بڑھ گئی۔ بوڑھا تاجر اس لڑکی سے بہت اچھے طریقے سے پیش آیا اور اس کی خدمت بھی کی، مگر زید نے دیکھا کہ وہ لڑکی زیادہ بات نہیں کرتی، کچھ خاموش اور اداس سی رہتی ہے۔ آخر زید نے ایک دن اس سے پوچھا مگر وہ براہ راست جواب دینے کے بجائے بولی اب کیا تم کہیں نہیں جاؤ گے؟ زید نے حیران ہو کر کہا نہیں، اب میں آرام کرنا چاہتا ہوں۔ کیوں، کوئی کام ہے؟ لڑکی نے سر جھکا کر کہا پہلے تم اپنے کام کے لیے گئے تھے، اب میرے کام کے لیے جاؤ گے کیا؟ کیا تم ہسپانیہ جا سکتے ہو؟ زید مسکرا کر بولا اگر تمہیں وہاں پر کوئی کام ہے تو ضرور جاؤں گا، تم نے میری جان بچائی تھی، یہ میں کبھی نہیں بھول سکتا۔ پھر لڑکی نے کہا تو پھر تم اپنے جہاز میں سامان رکھ لو اور اپنے مالک سے کہو کہ تم ہسپانیہ تجارت کے لیے جانا چاہتے ہو۔ جب تم مالک سے اجازت لے لو تو تم میرے پاس آنا، میں تمہیں کچھ ضروری باتیں بتانا چاہتی ہوں۔ زید نے ایک جہاز میں تھوڑا سا کوئلہ رکھا اور مالک سے اجازت لے کر لڑکی کے پاس گیا۔ وہ بولا اب بتاؤ کیا کہنا ہے؟ لڑکی نے ایک الماری سے ایک قیمتی کوٹ نکالا اور کہا جب تم ہسپانیہ پہنچو تو اتوار کے دن یہ کوٹ پہن کر بادشاہ کے چرچ جانا، وہاں پادری کے پاس 3 کرسیاں ہوں گی، 2 سونے کی اور 1 چاندی کی، تم چاندی والی کرسی پر بیٹھنا۔ پھر اس نے ایک انگوٹھی اور 2 کتابیں دی اور کہا انگوٹھی دائیں ہاتھ کی انگلی میں پہن لینا اور کرسی پر بیٹھ کر کتاب پڑھنا شروع کر دینا۔ اگر بادشاہ یا ملکہ تم سے سوال کریں تو کوئی بات نہ کرنا اور چپ چاپ باہر آ جانا، پھر جو ہونا ہے وہ ہو جائے گا۔ میں جانتی ہوں کہ تم مسلمان ہو لیکن تم چرچ میں صرف میری مدد کرنے کے لیے جاؤ گے۔ زید نے یہ سب باتیں اچھی طرح یاد کر لیں اور ہسپانیہ روانہ ہو گیا۔ 3 ہفتے کے سفر کے بعد وہ وہاں پہنچ گئے۔ اتوار کو اس نے لڑکی کا دیا ہوا کوٹ پہنا اور چرچ چلا گیا۔ وہاں نماز کا وقت ہو چکا تھا اور کافی لوگ جمع تھے۔ وہ چاندی کی کرسی پر جا کر بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد بادشاہ اور ملکہ بھی آئے اور اس کے قریب آ کر بیٹھ گئے۔ دعا شروع ہوئی تو زید نے وہ کتاب نکالی جو لڑکی نے دی تھی اور پڑھنے لگا۔ اس کی انگلی میں وہی انگوٹھی تھی۔ لوگ تو دعا میں مصروف تھے لیکن بادشاہ اور ملکہ زید کو ہی دیکھ رہے تھے۔ ملکہ کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے اور وہ رونے لگی۔ یہ دیکھ کر زید وہاں سے نکل گیا اور سرائے واپس چلا گیا۔ کچھ دیر بعد 3 سپاہی آئے اور کہا بادشاہ سلامت نے آپ کو بلایا ہے۔ زید نے جواب دیا میں شام کو آؤں گا۔ زید جب شام کو محل پہنچا تو بادشاہ اور ملکہ اس کا انتظار کر رہے تھے۔ اسے دیکھ کر وہ دونوں اٹھ کھڑے ہوئے۔ زید نے کہا
آپ مجھے شرمندہ نہ کریں، یہ تو میرا فرض ہے۔ بادشاہ بولے، نہیں، تم ہمارے خاص مہمان ہو۔ بادشاہ نے نرمی سے پوچھا، کیا تم آج رات کا کھانا ہمارے ساتھ کھاؤ گے؟ زید نے جواب دیا، جی حضور، انکار کی مجال نہیں۔ پھر بادشاہ نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے کھانے کے کمرے میں لے گیا۔ وہ تینوں مل کر کھانے لگے۔ کھانے کے دوران ملکہ نے کہا، نوجوان، میں تم سے ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں، کیا تم سچ بتاؤ گے؟ زید نے کہا، جی ضرور ملکہ صاحبہ۔ ملکہ پوچھنے لگی، کیا وہ کوٹ، انگوٹھی اور کتاب کسی لڑکی نے تمہیں دی تھی؟ زید نے کہا، جی ہاں، آپ ٹھیک فرما رہی ہیں۔ یہ سن کر ملکہ رونے لگی اور بولی، پھر وہ لڑکی کہاں ہے؟ جلدی بتاؤ، میرا دل کہہ رہا ہے کہ وہ میری بیٹی ہے۔ زید نے کہا، میں نے اس کی جان ایک جزیرے پر بچائی تھی، وہ اب میرے ملک میں میرے والد کے پاس محفوظ ہے۔ اس کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی تھے۔ ملکہ نے کہا، نہیں، وہ اس کے ماں باپ نہیں تھے، وہ صرف نوکر تھے۔ وہ لڑکی میری اپنی بیٹی ہے۔ یہ کہتے ہوئے وہ زارو قطار رونے لگی۔ زید نے کانے سے ہاتھ کھینچ لیا اور ملکہ کو تسلی دیتے ہوئے پوچھا، وہ آپ سے بچھڑی کیسے؟ ملکہ نے بتایا، 5 سال پہلے ہم ترکی جا رہے تھے۔ راستے میں کچھ لٹیرے ہمارے جہاز پر حملہ آور ہوئے۔ انہوں نے ہمارا سارا سامان لوٹ لیا اور ہماری بیٹی اور چند نوکر اٹھا کر لے گئے۔ بادشاہ بڑی مشکل سے اپنی جان بچا سکا۔ اس کے بعد شہزادی کا کوئی پتہ نہیں چلا۔ تمہارے پاس جو چیزیں ہیں وہ اسی کی ہیں، اس سے لگتا ہے کہ وہ ہماری ہی بیٹی ہے۔ ملکہ نے سانس لے کر کہا، نوجوان، تم فوراً جاؤ اور اسے واپس لے آؤ۔ میں وعدہ کرتی ہوں کہ ہم تمہاری اس لڑکی سے شادی کر دیں گے۔ زید نے کہا، ملکہ صاحبہ، میں نے یہ سب کسی فائدے یا انعام کے لیے نہیں کیا۔ اگر آپ اجازت دیں تو ایک جہاز میرے ساتھ بھیج دیں، میں اسے واپس لے آؤں گا۔ بادشاہ کے وزیر اور مشیر یہ باتیں سن رہے تھے اور وہ آپس میں یہ بحث کرنے لگے کہ ایک باہر کا آدمی شہزادی سے شادی کر لے گا۔ انہیں غصہ آیا۔ انہوں نے منصوبہ بنایا اور جہاز کے کپتان کو رشوت دے کر کہا، راستے میں کسی موقع پر زید کو ختم کر دینا۔ اس وقت کپتان نے کچھ نہ کہا، لیکن جب جہاز شہزادی کو لے کر واپس آ رہا تھا تو وہ موقع ڈھونڈنے لگا۔ ایک دن زید جہاز پر چلتے ہوئے دوربین سے دیکھ رہا تھا۔ زید نے دور ایک خوبصورت جزیرہ دیکھا۔ اس نے کپتان سے کہا کہ جہاز روک دو، میں جزیرے پر جانا چاہتا ہوں۔ کپتان خوش ہوا کیونکہ وہ اسی موقع کا انتظار کر رہا تھا۔ زید کشتی میں بیٹھ کر اکیلا جزیرے پر چلا گیا۔ کپتان نے فوراً جہاز کا لنگر اٹھایا اور ہسپانیہ کی طرف نکل پڑا۔ شہزادی کو کچھ خبر نہیں تھی۔ وہ زید کا انتظار کرتی رہی۔ کپتان نے اسے بہلا دیا کہ وہ دوسرے جہاز میں آ رہا ہے۔ جب جہاز ہسپانیہ پہنچا تو بادشاہ اور ملکہ وہاں موجود تھے۔ شہزادی بہت پریشان تھی اور بادشاہ بھی زید کی گمشدگی سے افسردہ تھا۔ ادھر زید جزیرے پر تنہا تھا، مارا مارا پھرتا رہا۔ جب وہ ساحل پر آیا تو جہاز غائب تھا۔ 1 مہینہ گزر گیا۔ زید کی حالت خراب ہو گئی، کپڑے پھٹ چکے تھے، بال اور ناخن بڑھ گئے تھے۔ ایک دن ایک کشتی آئی۔ ایک آدمی نے پوچھا، کیا تم زید ہو؟ زید نے کہا، ہاں، کیا یہاں سے جانا چاہتے ہو؟ زید بولا، ہاں، اگر تم لے چلو تو میں تمہارا احسان نہیں بھولوں گا۔ بدلے میں کیا دو گے؟ ابھی کچھ نہیں دے سکتا، لیکن وطن جا کر جو کہو گے دوں گا۔ اس آدمی نے اسے کشتی میں بٹھا لیا۔ صبح وہ ہسپانیہ پہنچے۔ اس آدمی نے اسے کچھ پیسے دیے اور کہا، اپنی حالت سنوارو اور پھر میں آؤں گا۔ زید نے کپڑے لیے اور اپنے بال کٹوائے، پرانے سرائے میں چلا گیا۔ پھر ایک آدمی کے ہاں اس نے محل میں پیغام بھجوایا۔ آدمی نے جب اس کا نام بتایا، شہزادی نام سن کر خوش ہو گئی۔ اس نے فوراً زید کو محل میں بلوا لیا، جسے دیکھ کر بادشاہ اور ملکہ بھی بہت خوش ہو گئے۔ بادشاہ نے شہزادی کی شادی زید سے کرنے کا فیصلہ کیا۔ پھر زید نے اس بوڑھے کپتان کو ایک پیغام بھجوایا جسے وہ اپنا باپ سمجھتا تھا، اور اسے اپنی شادی میں مدعو کیا۔ اتنی دیر میں وہ بوڑھا کپتان زید کی ماں کو بھی ڈھونڈ چکا تھا۔ وہ اس کی ماں اور تاجر کو لے کر کچھ ہی دنوں میں ہسپانیہ پہنچ گیا۔ پھر اس بوڑھے کپتان نے زید کو بتایا کہ یہ بڑھیا تمہاری اصلی ماں ہے۔ زید اپنی ماں کو مل کر بہت خوش ہوا، اور وہ بوڑھی عورت بھی اپنے بیٹے کو پا کر خوش ہو گئی۔ بہت دھوم دھام سے یہ شادی ہوئی اور زید اپنی بیوی کے ساتھ اپنے وطن واپس آ گیا۔ سوداگر نے سارا کاروبار زید کے حوالے کر دیا اور خود اللہ کی عبادت میں مصروف ہو گیا۔